क्रिश्चियन थियोलॉजी एक गुफ्तगू की मानंद है जिसमें मुख्तलिफ लोग एक टेबल पे बैठ के गुफ्तगू करते हैं खुदा के बारे में, उसके कलाम के बारे में, उसके वेस के बारे में। और इस गुफ्तगू में जो मरकज़ी अहमियत है वो खुदा को हासिल है और इस गुफ्तगू का जो मंबा है वो खुदा का मुकाशफा है जो उसने अपने कलाम मुक़द्दस में और इस फितरत में रखा है। इस टेबल टॉक को जो थियोलॉजिकल डिस्कशन है एक किताब बड़ी खूबसूरती के साथ पेश करती है जिसका रिव्यू हम आज पेश करेंगे। फ़रोग़े मुताला की आज की वीडियो में खुशामदीद। आज हम एक किताब का रिव्यू पेश करेंगे, अ प्रैक्टिकल प्राइमर ऑन थियोलॉजिकल मेथड। ये किताब ग्लेन क्राइडर और माइकल स्विगल ने तहरीर की है। ये किताब ज़ोंडरवॉन पब्लिशर ने 2019 में पब्लिश की थी। इस किताब में क्रिश्चियन थियोलॉजी के मेथड को एक टेबल टॉक के तौर पे प्रेजेंट किया जाता है जिसमें 8 मुख्तलिफ किरदार जो हैं मुख्तलिफ फील्ड ऑफ लाइफ, मुख्तलिफ एक्सपर्टीज़ के साथ आते हैं और उस टेबल के वस्त में खुदा का मुकाशफा है, उसकी रोशनी में वो जो इल्म इलाही है उसकी तामीर करते हैं। ये एक मुख्तसर किताब है जो इल्म इलाही के तुलबा को तैयार करती है कि वो किस तरह से इल्म इलाही को पढ़ सकें और सीख सकें। लेकिन इसके साथ साथ ये किताब हर पढ़े लिखे मसीही के लिए मुफीद है क्योंकि ये ज़िंदगी के हर शोबे को इल्म इलाही के साथ मुंसलिक करती है। इस किताब में 8 बुनियादी किरदार नज़र आते हैं जो उस राउंड टेबल पे बैठते हैं और अपने डिफरेंट पर्सपेक्टिव को, अपनी एक्सपर्टीज़ को लाते हैं और थियोलॉजी की डिस्कशन में शामिल होते हैं। पहला किरदार जो है वो एक मुफस्सर का किरदार है, बाइबल इंटरप्रेटर का किरदार है जो इस चीज़ में माहिर है कि वो कलाम खुदा जिन ज़ुबानों में लिखा गया उन ज़ुबानों में कलाम को पढ़ सकता है और वो कलाम खुदा जिस माहौल में, जिस पस मंज़र में तहरीर किया गया उससे आगाह है और वो दुरुस्त तौर पे, अदबी तौर पे खुदावंद के कलाम की तशरीह करता है और देखता है कि वो क्या असबाक हमें देता है। जो बाइबल इंटरप्रेटर है वो एक बड़े वसी मुताला के साथ किताब मुक़द्दस की तशरीह करने के लिए आता है और थियोलॉजी की कंस्ट्रक्शन में, इल्म इलाही की तामीर में एक बड़ा अहम रोल प्ले करता है। दूसरा किरदार एक थियोलॉजियन का किरदार है, इल्म इलाही के माहिर का किरदार है जो खुदा के कलाम के पैगाम को समझता है, जो तारीख़ी एतबार से कलीसिया ने हमेशा से किस बात पे ईमान रखा है उसको समझता है, यानी जो रूल ऑफ फेथ है, जो बाइबल की तालीम का खुलासा है वो उससे आगाह है और वो उसकी रोशनी में थियोलॉजी की तामीर में अपना किरदार अदा करता है और वो दूसरों की बात को सुनता है, वो मुफस्सर की बात को सुनता है और बाकी किरदार जो कलाम मुक़द्दस की थियोलॉजी को कंस्ट्रक्ट करने के लिए बैठे हैं वो उनकी बात को सुनता है, लेकिन वो अपनी राय देता है कि किस तरह से जो हमने थियोलॉजी कंस्ट्रक्ट करनी है वो कलीसिया की रवायत के मुताबिक है और वो किस तरह से जो रूल ऑफ फेथ है उसकी ग्राउंड्स के अंदर है। तीसरा किरदार जो उस राउंड टेबल पे बैठा है वो एक वर्चुअस पर्सन का किरदार है, वो एक नेक शख्स का किरदार है जो खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में अपना चुका है, जो खुदा के कलाम से तब्दील हो चुका है और जो अपनी ज़िंदगी में खुदावंद यसू मसीह की तालीम के मुताबिक फल रखता है, उसका किरदार है। क्योंकि असल में थियोलॉजी तो उसके लिए कंस्ट्रक्ट हो रही है, इसलिए वो सही तौर पे किस तरह से कलाम की तशरीह और तफसीर करनी है और वो सही तौर पे कि किस तरह से जो कलीसिया के काम हैं उनको देखना है, उनको सामने रख के अपनी कंट्रीब्यूशन देता है थियोलॉजी की तामीर में। जो चौथा किरदार हमें इस गुफ्तगू में नज़र आता है वो एक फ़िलासफ़र का किरदार है। फ़िलासफ़र एक ऐसा शख्स है जो ज़िंदगी के बारे में बड़े सवालात पूछता है, जो ज़िंदगी की हकीकतों पे गौर व खौज़ करता है और जो ईमान को लॉजिक के साथ, रीज़न के साथ परखने की ख्वाहिश रखता है और जो इसमें भी बड़ा माहिर है कि किस तरह से ईमान की सच्चाइयों का दिफा करना है। वो अपनी एक्सपर्टीज़ को टेबल पे लाता है और कंट्रीब्यूट करता है कि किस तरह से थियोलॉजी को एक रैशनल डिस्कोर्स के तौर पे प्रेजेंट करना है और किस तरह से थियोलॉजी को तरतीब के साथ
تعمیر کر کے اس کا دفاع کرنا ہے۔ خدا کے کاموں کے بارے میں جو گفتگو ہے اس میں جو اگلا کردار ہے وہ ایک سائنسدان کا کردار ہے۔ ایک سائنٹسٹ جو ہے میتھڈولوجیکل سٹڈی میں ایکسپرٹ ہے، اس لیے وہ تھیولوجی کو ایک سائنس کے طور پہ دیکھتا ہے اور اس کو ایک پراپر سسٹم میں لے کے آنے کے لیے اپنی کنٹریبیوشن دیتا ہے، اور پھر وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ جو خدا نے کہا ہے، جو خدا کے کام ہیں، ان کو ہم خدا کے نیچرل ریولیشن میں کس طرح سے دیکھتے ہیں، اس دنیا میں جو خدا کا کام ہے اس کو ہم کیسے دیکھتے ہیں۔ وہ بائبل کی تعلیم کو اور وہ خدا کے کام کو جو ہم آبزرو کر سکتے ہیں، نیچرل فینومینا، ان دونوں کو ریلیٹ کرتا ہے اور تھیولوجی کی کنسٹرکشن میں اپنا کریٹیکل رول پلے کرتا ہے۔ اس راؤنڈ ٹیبل پہ جو لوگ محو گفتگو ہیں، ان میں جو چھٹا کردار ہے وہ ایک آرٹسٹ ہے، ایک فنکار ہے، جو اپنے فن کو، اپنے ٹیلنٹ کو، اپنے گاڈ گیون گفٹ کو لے کے اس ڈسکشن کا پارٹ بنتا ہے اور سنتا ہے کہ جو باقی ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں۔ وہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ جو ایک مفسر ہے، ایک تھیولوجین ہے، ایک سائنٹسٹ ہے، ایک فلاسفر ہے، وہ کس طرح سے خدا کے بارے میں، خدا کے ویز کے بارے میں، خدا کے ورڈز کے بارے میں، خدا کی ڈیڈز کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں، اور وہ ان چیزوں کو بڑے اچھے طور پہ ریفلیکٹ کر کے اپنے فن کے مطابق، اپنے ہنر کے مطابق آرٹ فارم میں اس کو بعض اوقات پریزنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، تاکہ اس دنیا میں بہت سارے لوگ جو الفاظ کے ساتھ اتنا گہرا اثر نہیں لے سکتے، وہ کسی فن پارے کے ذریعے سے خدا کے پیغام کو سمجھ لیں۔ ساتواں کردار وہ ایک منسٹر کا کردار ہے، اور اس کتاب کے مصنفین منسٹر سے مراد پاسٹر یا ایک آرڈینڈ منسٹر نہیں لیتے، بلکہ ہر ایک ایماندار لیتے ہیں، کیونکہ ان کا ایمان پریسٹہڈ آف آل بلیورز کے اوپر ہے۔ ہر ایک ایماندار تھیولوجی کی کنسٹرکشن میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، کیونکہ جو علم الہی کا پیغام ہے وہ اس کے جینے کے لیے ہے، اس کے ایمان رکھنے کے لیے ہے، اور وہ علم الہی کے پیغام کو سمجھ کے اس کو دوسروں تک پہنچاتا ہے، وہ دوسروں کی زندگی میں تبدیلی کا کام کرتا ہے۔ اس لیے وہ ایک بڑا اچھا کنٹریبیوشن دے سکتا ہے کہ کس طرح سے ہم نے کتاب مقدس کے پیغام کو علم الہی میں تعمیر کرنا ہے۔ آخری کردار ہسٹورین کا کردار ہے، وہ شخص جو تاریخ کا گہرا مطالعہ رکھتا ہے، جس کو پتہ ہے کہ خدا نے کس طرح سے کلیسیا میں کام کیا، جس کو پتہ ہے خدا نے کس طرح سے دنیا میں کام کیا۔ وہ دیکھتا ہے کہ لوگ کہاں کہاں سے خدا کے کلام کو سن کے، قبول کر کے، سمجھ کے آئے، اور کس طرح سے دنیا کے مختلف حصوں نے مختلف تعلیمات کو دیکھا۔ وہ ایک بڑی اچھی کنٹریبیوشن جو ہے تھیولوجی کی کنسٹرکشن میں دیتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ کتاب بڑے خوبصورت انداز میں ان 8 کرداروں کو استعمال کر کے ہمارے سامنے یہ پیش کرتی ہے کہ ایک ٹیبل ٹاک جو ہے، جس میں خدا کے مکاشفے کو مرکزی حیثیت حاصل ہے، کس طرح سے مختلف لوگ ملٹی ڈائمینشنل ٹاک کرتے ہیں اور اپنے ویریس ڈیفرنٹ پرسپیکٹیوز کو لاتے ہیں، اور ایک اچھی گفتگو کر کے کہ خدا کون ہے، وہ ہمارے لیے کیا کرتا ہے، اس ساری تعلیم کو کنسٹرکٹ کرتے ہیں۔ یہ کتاب ایک انویٹیشن ہے ہر ایک ایماندار کے لیے کہ وہ آئے اور علم الہی کی تعمیر میں، ترتیب میں اپنا کردار ادا کرے۔ جب یہ کتاب 8 مختلف کرداروں کو پیش کرتی ہے تو یہاں پہ ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ جو ایک کردار ہے لازمی ہے کہ وہ صرف ایک فیلڈ میں ہی ماہر ہو۔ بہت سارے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں جو 2 یا 3 چیئرز پہ موجود کریکٹرز کی کوالٹی رکھتے ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ آرٹسٹ ہوں، اس کے ساتھ ساتھ سائنٹسٹ بھی ہوں، اور بڑے اچھے ایگزیجیٹ بھی ہوں، خدا کے کلام کے مفسر بھی ہوں۔ تو آپ اپنی ان تینوں کوالٹیز کو، ان تینوں ایکسپرٹیز کو لا سکتے ہیں اور ایکسیلنس کے ساتھ تھیولوجی کی کنسٹرکشن میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں۔ امید ہے فروغ مطالعہ کی آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور بہت سارے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔